आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के हवाले से आईसीसी का बड़ा बयान सामने आया है। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें क्लियर होने लगी हैं, लेकिन इसके साथ साथ दूसरी अहम खबर पाकिस्तान सुपर लीग के आने वाले सीज़न के हवाले से है, जो कि 10वां एडिशन होगा और मौजूदा जितनी टीमें हैं उनके एग्रीमेंट का ये आखिरी साल होगा। लेकिन पीएसएल को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इन तमाम यानी कि दोनों टॉपिक्स का जायज़ा लेते हैं। आज आईसीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव ने, जो जेफ अल्डाइस हैं, उनकी जानिब से बड़ा बयान सामने आया है कि किसी भी टीम को पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी खेलने पर एतराज़ नहीं है। भारत का नाम नहीं लिया, लेकिन चूँकि भारत भी शामिल है तो इसका मतलब ये है कि भारत ने आईसीसी को इस हवाले से कोई भी नेगेटिव सिग्नल नहीं दिया, और इसी वजह से आईसीसी के हुकाम पाकिस्तान में आकर वेन्यूज़ का जायज़ा लेने लगे हैं ताकि यहाँ की सूरत-हाल देखी जाए कि क्या यहाँ पर इवेंट हो सकेगा या नहीं। लेकिन यहाँ पर जो अब मसला है, मेरे ख़्याल में भारत से कहीं गुना ज़्यादा जो अपने ग्राउंड्स को हमने तामीर नौ के मरहले से गुजार रहे हैं, बहुत सारे नए डिज़ाइन तैयार कर रहे हैं, असल मसला अगर हो सकता है तो मेरे ख़्याल में यही होगा। क्योंकि उसके अलावा आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी 2025 पाकिस्तान में होने की राह में कोई रुकावट दिखाई नहीं देती। भारत या भारतीय मीडिया बेशक बोलता रहे कि वो पाकिस्तान नहीं जाएंगे, हाइब्रिड मॉडल के तहत इवेंट होगा, ये वो, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा। क्योंकि एक तो इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान आ रही है, इससे पहले आ चुकी है, ऑस्ट्रेलिया टीम आ चुकी है, न्यूजीलैंड आ चुकी है, साउथ अफ्रीका आ चुकी है, तो यहाँ हालात नॉर्मल हैं। ये बहाना माजी करीब में तो बनाया जा सकता था कि यहाँ पर मसले हैं, हालात अच्छे नहीं हैं, तो हालात का तो मेरे ख्याल में अब कोई ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जो पीसीबी ने किया है कि एंड टाइम पर अपने तमाम ग्राउंड्स एक तरह से खोद डाले हैं, यहाँ तक कि अपने जो होम टेस्ट मैचेस हैं या बाकी मैचेस हैं डोमेस्टिक के, वो तक नहीं हो पा रहे हैं। लेकिन चैलेंज ये है कि मुकर्ररा वक्त से पहले तमाम ग्राउंड्स को तैयार करना है, और पीसीबी फ़िलहाल इस हवाले से बड़ा मुतमईन दिखाई देता है। वो कहता है कि जो टास्क दिया जा रहा है उसके मुताबिक ग्राउंड्स पर काम हो रहा है। अब इस हवाले से जो आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी 2025 के हवाले से किसी हद तक अवाम मौजूद था कि भारत की वजह से आईसीसी कोई फ़ैसला ले सकता है, किसी और मकाम पर इवेंट को शिफ्ट कर सकता है, तो ऐसी कोई कहानी नहीं है। और आईसीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव ने अब वाज़े तौर पर कह दिया है कि हमारा जो इरादा ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान से कहीं और मुंतकिल की जाए, और ना ही किसी मुल्क को एतराज़ है जो यहाँ खेलने आएगा। तो इसका मतलब ये है कि अब आखिरी बात जो है वो हमारे अपने ऊपर रह गई है कि हम मुकर्ररा वक्त के ऊपर वेन्यूज़ तैयार कर पाते हैं या नहीं। और यहाँ ये सवाल भी है कि ऐसा पंगा लेने की ज़रूरत क्या थी जब आपको हर चीज़ एट रिस्क चली गई है। लेकिन बहरहाल उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए कि आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी 2025 पाकिस्तान ही में होगी और ग्राउंड भी इंशाल्लाह वक्त पर तैयार हो जाएंगे। अब आते हैं पाकिस्तान सुपर लीग की जानिब, जिसमें पाकिस्तान को इस बार बहुत बड़ा चैलेंज है। क्योंकि साल के आगाज़ में एक तो वेस्ट इंडीज़ ने यहाँ आकर 2 टेस्ट मैचेस खेलने हैं, उसके फौरी बाद साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड के साथ ट्रायंगुलर सीरीज़ है, मुख्तसर वक्त के लिए है। लेकिन उसके बाद आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी 2025 है, जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान को मिली है, और इस सदी में पहली बार हो रहा है कि पाकिस्तान कोई आईसीसी इवेंट जो है उसको मेज़बानी कर रहा है, होस्ट कर रहा है। इससे पहले 96 का वर्ल्ड कप आखिरी इवेंट था। तो इस लिहाज से पाकिस्तान आईसीसी का इवेंट भी नहीं जाने देना चाह रहा। लेकिन मसला इस बार आ गया है पीएसएल को, क्योंकि फरवरी और मार्च की जो रवायती विंडो थी उसके अंदर अब ये इवेंट नहीं हो सकता। इसलिए अब ये अप्रैल, मई या फिर जून में जाकर होगा, और बिल्कुल वही तारीखें होंगी जो कि आईपीएल से मुतसादिम हैं। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि गर्मी बहुत होगी, प्लेयर्स नहीं आएंगे, बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो पड़ोसी मुल्क भारत में भी तो सेम वेदर होता है, वहाँ पर भी हमेशा इन्हीं अप्रैल, मई, जून में हमेशा आईपीएल होती है। तो मुझे नहीं समझ आ रही है कि इस तरह के बहानेबाजी क्यों की जा रही है।
ایونٹ یہاں پر ہی ہونا چاہیے. یہاں تک کہ پلے آف کے میچز انگلینڈ میں کرانے کے لیے پی سی بی نے کوشش کی تھی، لیکن انگلینڈ نے منع کر دیا کہ ہم یہاں پر چونکہ باقی ایونٹ کی میزبانی کر رہے ہوں گے یا ایونٹ ہو رہے ہوں گے، ہمارے پاس گراؤنڈز اویلیبل ہی نہیں ہیں اس مدت میں جب پاکستان کرکٹ بورڈ اپنا ایونٹ وہاں منتقل کرنا چاہ رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یو اے میں تو آپ کے پاس آپشن نہیں ہوگا. یو اے میں پاکستان سے انڈیا سے زیادہ گرمی پڑتی ہے اس ویدر میں، تو سال کے اس حصے میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ کو ایونٹ تو پاکستان ہی میں کرانا ہے. اور جو دوسرا آپشن ہے کہ اس ایونٹ کو اچھے طریقے سے کرانے کے لیے اور کچھ پلیئرز کو لانے کے لیے، کیونکہ اس بار بہت سارے ایسے پلیئرز ہیں جو کہ پی ایس ایل کے اوپر ترجیح دیں گے آئی پی ایل کو. وہاں پر ان کے کنٹریکٹ ہیں، زیادہ پیسہ ملتا ہے، جس میں راشد خان ہے، ریلی رساؤ ہیں، ڈیوڈ ملر ہیں، ایک لمبی فہرست ہے. 11 گزشتہ سال کے ایسے کھلاڑی تھے جو کہ پہلے پی ایس ایل کھیلے تھے، اس کے بعد جا کر وہ آئی پی ایل بھی کھیلے تھے، جیسے سکندر رضا ہیں اور بہت سارے پلیئرز ہیں. اب کیا ہے کہ وہ پلیئر جو کہ آئی پی ایل میں کسی ٹیم میں شامل نہیں ہوں گے، بڑے پلیئر ہر سال ایسا ہوتا ہے کیونکہ اب اتنے زیادہ پلیئرز بھی نہیں کہ پوری دنیا کے پلیئرز ہی کھیلنے چلے جائیں. تو ان پلیئرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے پی سی بی نے یہ ایک نیا آپشن دیا ہے تمام ٹیموں کو. 1 سے 2 مرکری پلیئرز آلریڈی وہ خود سائن کریں، اپنی طور پر بات کریں ان سے، تنخواہ زیادہ طے کریں، معاوضہ زیادہ طے کریں تاکہ ان کے لیے اٹریکشن ہو اور وہ پی ایس ایل آ کر کھیلیں. تو اس لیے یہ بات بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوگی کہ جو پی ایس ایل ہے اس میں فرنچائز کس طرح بڑے کھلاڑیوں کو اپنی جانب راغب کرتی ہیں. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ آئی پی ایل میں کون کون سے کھلاڑی ہیں جو کہ نہیں کھیلیں گے، کیونکہ کھلاڑیوں کی ترجیح تو دیکھیں پیسہ ہے. جہاں پر زیادہ پیسہ ملے گا وہاں جائیں گے. بے شک وہاں کھیلنے کے مواقع تک انہیں نہیں ملتے، وہاں پر وہ نیٹ پر ہی لگے رہتے ہیں، لیکن چونکہ معاوضہ اتنا زیادہ مل رہا ہوتا ہے تو وہ انہیں سب قبول ہے. وہاں بے عزتی بھی ہوتی ہے. بہت سارے ایسے ٹاپ پلیئرز ہیں جو کہ پانی بھرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، وہاں پر ان کو نہیں کھلایا جاتا پلینگ 11 میں، لیکن ان کو مسئلہ نہیں ہوتا. گزشتہ سال نیوزی لینڈ کے ٹاپ کئی پلیئرز ایسے تھے جن کو بہت زیادہ میچز میں باہر بٹھایا گیا، لیکن انہیں ایشو اس لیے نہیں تھا کہ انہیں معاوضہ مل رہا تھا، پیسہ مل رہا، روکڑا جسے کہتے ہیں، وہ اتنا مل رہا تھا کہ ان کے لیے یہ میٹر نہیں کرتا کہ وہ کھیل رہے ہیں یا نہیں کھیل رہے. تو اس لیے یہ بات بالکل کلیئر ہے، کھلی کتاب کی طرح ہے کہ تمام انٹرنیشنل پلیئرز ان کی جو پہلی ترجیح ہوگی وہ آئی پی ایل ہی ہوگی. اس کے بعد پی ایس ایل آ سکتی ہے، پی ایس ایل کی باری آ سکتی ہے، کیونکہ میرے خیال میں ایسے پاکستان کو ایڈوانٹیج بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ بہت سارے پلیئرز ایسے ہوتے ہیں جو کہ فارغ ہوتے ہیں، جو کہ آئی پی ایل بھی نہیں کھیل رہے ہوتے ہیں، اور آئی پی ایل کے دوران تمام ٹیمیں انٹرنیشنل سیریز بھی نہیں کھیلتی ہیں. تو اس لیے پلیئرز فارغ ہوتے ہیں اور پاکستان کرکٹ بورڈ اس کا فائدہ اٹھا سکتا ہے پی ایس ایل میں. اب یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے اوپر منحصر ہے کہ وہ کیا پالیسی بناتا ہے، معاوضوں کی جو بریکٹ ہے اس کو کتنا بڑھاتا ہے. اور یہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ پی ایس ایل کا 10واں ایڈیشن پہلے 9 ایڈیشنز کے مقابلے میں مختلف ہو سکتا ہے. یہ پاکستان کرکٹ بورڈ اور پی ایس ایل کی انتظامیہ کے اوپر ہے کہ اس نیگیٹو پہلو کو کس طرح مثبت بنا کر اپنے حق میں استعمال کرتے ہیں. امید تو یہی ہے کہ پاکستان سپر لیگ کا 10واں ایڈیشن پہلے سے زیادہ بہتر ہوگا، پہلے سے زیادہ بڑے کھلاڑی آئیں گے، کیونکہ بہت سارے کھلاڑی فارغ ہوں گے. اور یہی چیز ہے جس کا ایڈوانٹیج پاکستان کرکٹ بورڈ نے، فرنچائزز نے اٹھانا ہے. اور معاوضے ہیں، باقی چیزیں ہیں، یہ ظاہر سی بات دیکھنا پڑیں گی. لیکن امید یہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ کا آنے والا سیزن، اور جتنا کہا جا رہا ہے نیگیٹیوٹی پھیلائی جا رہی ہے، اس کے مقابلے میں پازیٹیو ہوگا. اس بار زیادہ بہتر کھلاڑی، زیادہ بڑے کھلاڑی آپ کو پی ایس ایل میں کھیلتے ہوئے دکھائی دے سکتے ہیں.